बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुमिनीन जो कि हमने नियाबत ज़ियारत का सिलसिला रखा था नौचंदी जुमरात का, वो मुमिनीन नौचंदी जुमरात को बदल के हमने क्यों ना सोचा कि उनके यौम अरफा की बहुत ही ज़्यादा फजीलत है, इस वजह से हमने अरफे के दिन ज़ियारत का सिलसिला रखा और उसी को नौचंदी जुमरात को की जगह के ऊपर यौम अरफा का हमने नियाबत ज़ियारत का सिलसिला रखा। आइए मुमिनीन जानते हैं कि किसके किसके नाम इस नियाबत ज़ियारत में शामिल हैं। आप अपना नाम जानें और खुसूसी दुआओं में मेरे हक़ में और मेरे वालिदैन के हक़ में ज़रूर दुआएं करें। आप तमाम मोमिन से गुजारिश है कि वीडियो को दूसरे मोमिन को भी ज़रूर शेयर करें। जज़ाकल्लाहु खैर जज़ा। आप अपना नाम जानें। YouTube एनालिटिक्स के मुताबिक हमारे व्यूवर्स में से 76% लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और सिर्फ 25% सब्सक्राइबर्स ने ही बेल आइकन को प्रेस किया है। हम तमाम व्यूवर्स से दरख्वास्त करते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुमिनीन आज यौम अरफा है। आज के दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने हज को गरीब हुसैन ने उम्र से बदल के आप वहाँ से निकल के करबला का आपने रुख किया। मुमिनीन आज नियाबत ज़ियारत जो कि हमने रखी थी, आइए जानते हैं। आप तमाम मुमिनीन अपना नाम जानें और उसमें ज़रूर देखें कि किसका किसका नाम शामिल है। सबसे पहले नियाबत ज़ियारत में नाम शामिल है जनाब सलमान आब्दी साहब और जनाब अंजुम साहब, जनाब सरकार हुसैन साहब, मौलाना नाज़िम हुसैन साहब, मौलाना इश्तियाक हुसैन साहब, मौलाना सलमान साहब और नाम है लियाकत हुसैन, नाज ज़ैदी, मीर अब्बास अली रिज़वी, इब्ने मीर असद अली रिज़वी और फैमिली के लिए इन्होंने दुआ के लिए कहा है। सईद रज़ा, असमत फ़ातिमा, अर्शी रज़ा, मोहम्मद हुसैन, इंशारा रज़ा, अबीहा रज़ा, इशहाल ज़हरा, शान हैदर, नसरीन बानो, वसीम हैदर, अबू तुराब काज़मी, सैयद अबुल हसन इब्ने सैयद ग़ुलाम मुस्तफ़ा, ज़ैन अब्बास, खज़र अब्बास, रबीबा फ़ातिमा मेहंदी, सैयद मोहम्मद, साक़ी अब्बास, वफ़ा अब्बास ख़ान, मरहूम मोहम्मद नसीर, मरहूम मोहम्मद सिब्तैन, मरहूमा नुसारी बेगम, अनीसुल हसन, चमन फ़ातिमा, शुजा अब्बास, मरहूमा सायरा बानो, मरहूम तौक़ीर हुसैन ख़ान, सैयद आफ़ाक हुसैन, असमत फ़ातिमा, वली हसन, रियाज़ इब्ने मोहम्मद हसन, शबनम बिनते हुसैन अली, जाफ़र इब्ने रियाज़, अकबर अली इब्ने रियाज़, मोहम्मद अब्बास इब्ने रियाज़, शाइस्ता बिनते मुर्तज़ा, मरियम बिनते तनवीर, सागर अब्बास ज़ैदी, सैयद मोहम्मद तकी मोहम्मद ज़ीशान, हैदर ज़ैदी, अता हुसैन, बाहर फ़ातिमा बिनते ज़हीर हुसैन, सैयद अज़हर अली शाह और उनकी फ़ैमिली, मालिक आरिफ एजाज़ नकवी इलाहाबाद, फ़ज़ल हुसैन ज़ैदी, रबिया नकवी, सैयद दीदार हैदर ज़ैदी, नदीम रिज़वी, समर आबदी, शबीना आबदी, यदुल्ला आबदी, सबीक़ा आबदी, शइस्ता ज़हरा रबीर, रबाब ज़ैदी, ज़किया ख़ातून, किसा ज़हरा, उर्फ़ी रिज़वी, शारिफ हुसैन, शबी हसन, नुसरत अकबर अली, मरहूम ज़फ़र अब्बास इब्ने निसार हैदर, मरहूम शमसुल कमर इब्ने मरहूम उम्मीद हुसैन, कासिम रज़ा इब्ने जनाब मुबीहुल हसन, मुमताज़ अब्बास इब्ने कायम हुसैन, महबूब ज़ैदी, कुमैल ज़ैदी, हशम अब्बास, ततहीर फ़ातिमा, नरगिस बानो, हयात ज़ैदी, गज़नफ़र अब्बास, अली अब्बास, रुखसाना ज़ैदी, हबीब ज़ैदी, साहिब हुसैन, सारा ज़हरा, शम्स हुसैन, साहिल रिज़वी, हाफिज़ शेख, मिनहाल अब्बास, ज़ुहैर हैदर जलालपुरी, राहुल हसन, रुहैल हसन, सैयद शहबाज बानो ज़ैदी, सैयद अमजद अली, नशीद आब्दी, शबाब फ़ातिमा, फ़ख्र आलम, नाशिद फ़ातिमा, शारिब ज़ैदी, महराब हुसैन ज़ैदी, हैदर अब्बास ज़ैदी, अर्श अब्बास ज़ैदी, फ़ैज़ान अब्बास ज़ैदी, सैयद नासिर हुसैन मेहंदी, सैयद मोहम्मद नदीम, फ़िरदौस नकवी, सैयद हैदर मेहंदी, सरताज बेगम बिनते सैयद अली मेहंदी, अनवर बेगम बिनते सैयद ज़फ़र हसन, ज़हरा बेगम बिनते सैयद हुसैन, सैयद अली मेहंदी इब्ने सैयद मोहम्मद मेहंदी, सैयद ज़ाकिर मेहंदी इब्ने सैयद मोहम्मद मेहंदी, सैयद नदीम अब्बास, शबाब फ़ातिमा, ज़हरा सल्तनत, नूरुल हसन, हाजी अकील नकवी, तनवीर फ़ातिमा बिनते अबरार हुसैन, मरहूम
اور ان کے مرحومین کے لیے دعا ربا فاطمہ، محق زہرا، شگفتہ زہرا، شبینہ رضوی، ید اللہ عبدی، معراج حسین، زیبا پروین، شہزاد حسین، بلقیس، رخسانہ نقوی، مدثر زیدی، احسان فاطمہ، خدیجہ بانو، سید مہندی رضوی حلوری، مرزا عمران، دانش غدیری، مرزا اقبال حسین، سائدہ پروین، زائرہ، مشال محمد علی، غضنفر، عظیمہ، غازی وجیحہ، گل بانو، فرحان، معینہ، طاہرہ، اہلیہ، سمانہ، فصیحہ، ندا، ماریہ، علی، فامیہ، آفتاب، حسین۔ تو مومنین یہ نام ہیں، اور ابھی نام تھوڑے اور باقی ہیں وہ جانتے ہیں۔ سید اختر شمس نقوی، چاند زیدی۔ مومنین یہ نام شامل ہیں نیابت زیارت میں، چونکہ آج یوم عرفہ ہے، اور یوم عرفہ کی بہت سارے اعمال ہیں جس میں سے زیارت امام حسین علیہ السلام مستحب ہے۔ اس وجہ سے ہم نے وہ نوچندی کو ہٹا کے ہم نے عرفے کے دن کا اس کو رکھا ہے۔ آپ تمام مومنین سے گزارش ہے کہ جو ناظرین ہمارے چینل کے اوپر نئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن آل کے اوپر ضرور پریس کریں، دوسرے مومنین کو بھی ضرور شیئر کریں۔ ہم دعا کرتے ہیں خداوند عالم سے 14 معصومین کے صدقے میں، بحق محمد و آل محمد کے صدقے میں، مولا آپ سب کو بھی جلد سے جلد یہاں کی زیارت سے مشرف فرمائیں۔ جن جن مومنین نے دعاؤں کے لیے کہا خداوند عالم سب کی تمام دلی جائز حاجات کو قبول و مقبول فرمائیں۔ جہاں جہاں بھی شیعان حضرت قرار آباد ہیں خداوند عالم سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرمائیں۔ جتنے بھی مومنین بھی اولاد ہیں خداوند عالم سب کو اولاد نگین عطا فرمائیں۔ جہاں جہاں بھی شیعان حضرت قرار آباد ہیں خداوند عالم سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرمائیں۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ زیارت یوم عرفہ حضرت امام حسین علیہ السلام پڑھتا ہوں میں جن مومنین کے ہم نے نام لیے ہیں ان کی جانب سے قربتاً اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکہ یا وارث آدم صفوت اللہ، السلام علیکہ یا وارث نوح نبی اللہ، السلام علیکہ یا وارث ابراہیم خلیل اللہ، السلام علیکہ یا وارث موسیٰ کلیم اللہ، السلام علیکہ یا وارث عیسیٰ روح اللہ، السلام علیکہ یا وارث امیر المؤمنین، السلام علیکہ یا وارث فاطمۃ الزہراء، السلام علیکہ یا ابن فاطمہ، السلام علیکہ یا ابن محمد المصطفیٰ، السلام علیکہ یا ابن علی المرتضیٰ، السلام علیکہ یا ابن خدیجۃ الکبریٰ، السلام علیکہ یا سار اللہ وابن سارہ والوتر الموتور، اشہد انک قد اقمت الصلاۃ وآتیت الزکاۃ وامرت بالمعروف ونہیت عن المنکر واطاعت اللہ ورسولہ حتی اتاک الیقین، فلعن اللہ امۃ قتلتک ولعن اللہ امۃ ظلمتک ولعن اللہ امۃ سمیت بذلک فرضیت بہ، یا مولا یا ابا عبداللہ اشہد اللہ و ملائکتہ و انبیاءہ و رسولہ انی بکم مؤمن و بیابکم موقن بشرائع دینی و خواتم عملی و قلبی لقلبکم منقلبی الی ربی صلوات اللہ علیکم وعلی ارواحکم وعلی جسادکم وعلی شاہدکم وعلی غائبکم وعلی ظاہرکم و باطنکم، السلام علیکہ یا ابن خاتم النبیین وابن سید الوصیین وابن امام المتقین وابن قائد الغر المحجلین الی الجنات النعیم، وکیف لا تکون کذالک وانت باب الخدا و امام التقی والعروۃ الوثقی والحجۃ علی اہل الدنیا وخامس اصحاب القصا، غزتک ید الرحمہ ورضات من صد الایمان وربیت فی حجر الاسلام والنفس غیر راضیت بفراقک ولا شعاقت فی حیاتک، صلوات اللہ علیک وعلی آبائک و ابنائک، السلام علیک یا سریع العبرۃ الثاقبہ وقرین المصیبت الراتبہ، لعن اللہم تستحلت منک المحارم وانتحقت فیک حرمت الاسلام فقتلت صلی اللہ علیہ مقہورا واصبح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ بک موتورا واصبح کتاب اللہ بفقد محجورا، السلام علیک وعلی جدک و ابیک و امک و اخیک وعلی الائمۃ من بنیک وعلی المستشہدین معک وعلی الملائکۃ الحافین بقبرک والشاہدین لزوارک المؤمنین بالقبول علی دعاء شیعتک، والسلام علیک ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بأبی انت و امی ابن رسول اللہ، بأبی انت و امی ابا عبداللہ، لقد عظمت رضیت و جلت المصیبت بک علینا وعلی جمیع اہل السماوات والارض، ولعن اللہ امۃ اسرجت والجمت وتحیت لقتالک مولائی ابا عبداللہ، کسدت حرمک واتیت مشہدک صلی اللہ بشان الذی لک عنده بالمحل الذی لک لدی ان یصلی
علی محمد وعلی محمد ویجعلنی معکم فی الدنیا والآخرہ بمنہ وجودہ وکرمہ. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرج